दो लड़के जिन्हें कोई काम आता न था, मगर एक चीज में वो माहिर थे, धोखा। वो कहते थे मेहनत में वक्त लगता है, अकल से काम लो तो सीधा माल हाथ में आता है। एक दिन उन्हें एक खबर मिली, एक हीरा, ऐसा हीरा जो जिसके पास हो वो अमीर हो जाए। वो दोनों हंसे, ये तो हमारा काम है। मगर उन्हें ये नहीं मालूम था कि इस बार शिकार कोई और नहीं, वो खुद थे। और सबसे खतरनाक बात ये थी कि उनमें से एक दूसरे को धोखा देने वाला था। हर सायानगर की गलियां तंग और अंधेरी थीं। दिन में भी ऐसा लगता जैसे रोशनी यहां आने से डरती हो। गली के कोने पर एक पुराना चाय खाना था, जहां धुआं और सरगोशियां एक साथ उठती थीं। वहीं बैठे थे फरीद और कामरान। फरीद मेज पर पड़ी चीनी की डिब्बी को आहिस्ता से अपनी जेब में डाल रहा था। कामरान ने देखा मगर कुछ न कहा, बस मुस्कुराकर बोला, छोटी चीजों से दिल नहीं भरता ना। फरीद ने आंख मारी, बड़ी चीज के लिए हाथ गर्म रखना पड़ता है। दोनों हंस पड़े, खामोश मगर खतरनाक। फरीद की खूबी उसकी चालाकी थी, वो हर बात में फायदा ढूंढता था। कामरान की खास बात उसका सब्र था, वो सही मौका का इंतजार करता था। मगर दोनों में एक मुश्तरक चीज थी, बेईमानी। कामरान ने एक दिन कहा, एक दिन हम बड़ी मार मारेंगे। फरीद ने जवाब दिया, और उस दिन हम एक दूसरे पर भी नजर रखेंगे। कामरान हंसा, मगर उसकी आंखों में संजीदगी थी, क्योंकि असल खेल वही जीतता है जो आखिर में धोखा दे। एक रात दोनों ने एक अमीर आदमी को लूटने का मंसूबा बनाया, मगर जैसे ही वो अंदर दाखिल हुए वो पकड़े गए। लोगों ने उन्हें बुरी तरह मारा, पुलिस आई, मगर सबूत ना होने पर छोड़ दिया। वो खाली हाथ, जख्मी और जलील होकर वापस आए। कामरान ने जमीन पर थूकते हुए कहा, हमसे बड़ी गलती हो गई। फरीद ने दांत भींच कर कहा, गलती नहीं, वक्त खराब था। मगर दोनों जानते थे अब उन्हें कुछ बड़ा करना होगा। उसी रात वो शहर के बाहर एक वीरान खंडर में बैठे थे। हवा में नमी थी और दीवारों पर साए हिल रहे थे। अचानक एक बूढ़ा आदमी उनके सामने आ खड़ा हुआ। तुम दोनों हीरा ढूंढ रहे हो? उसने कहा। दोनों चूक गए। फरीद ने आंखें सुकीड़ कर पूछा, तुम्हें कैसे मालूम? बूढ़ा मुस्कुराया, क्योंकि हीरा उन्हें ही मिलता है जो सब कुछ लेने के लिए तैयार हों। कामरान ने फौरन पूछा, कहाँ है? बूढ़े ने एक नक्शा निकाला, पुराना, फटा हुआ, मगर अजीब निशानों से भरा। ये तुम्हें हीरे तक ले जाएगा, उसने कहा, मगर शर्त है, तुम दोनों साथ रहोगे और जो भी मिलेगा बराबर बांटोगे। अगर तुम में से किसी ने धोखा दिया तो हीरा हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। फरीद और कामरान ने एक दूसरे को देखा। दोनों ने सर हिलाया, मगर दिल में कुछ और था। वो सफर पर निकल पड़े। नक्शा उन्हें अजीब जगहों पर ले जा रहा था, सुनसान रास्ते, टूटे हुए दरवाजे और छुपे हुए रास्ते। हर कदम पर आजमाइश थी, कभी एक को बचाना पड़ता, कभी दूसरे को। फरीद सोचता, अगर मैं अकेला होता तो आसान होता। कामरान सोचता, आखिर में सब मेरा होगा। दोनों साथ थे, मगर अंदर से अलग। जैसे जैसे वो मंजिल के करीब आए, शक बढ़ता गया। एक रात कामरान ने देखा फरीद नक्शा छुपा रहा है। मुझसे क्या छुपा रहा है? उसने गुस्से से पूछा। फरीद ने जवाब दिया, मैं बस देख रहा था। कामरान करीब आया, अगर तूने मुझे धोखा दिया तो मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। हुआ में तनाव बढ़ गया। आखिरकार वो एक गार तक पहुंचे। अंदर अंधेरा था, मगर बीच में एक चमकता हुआ हीरा रखा था। दोनों की सांस रुक गई। कामरान आगे बढ़ा, मगर फरीद ने उसे पीछे धक्का दे दिया। ये मेरा है, फरीद चीखा। कामरान जमीन पर गिरा। उसकी आंखों में हैरत थी और गुस्सा भी। गार के अंदर सन्नाटा गहरा हो गया था। दीवारों से पानी टपक रहा था और उसकी आवाज ऐसे गूंज रही थी जैसे कोई राज दोहरा रहा हो।
فرید نے ہیرا اٹھا لیا۔ اس کی آنکھوں میں لالچ چمک رہا تھا۔ آخر کار، اس نے دھیمی آواز میں کہا، سب میرا ہو گیا۔ کامران زمین پر پلا اس کو گھور رہا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ تجھے لگتا ہے کھیل ختم ہو گیا؟ فرید چونکا، کیا مطلب؟ کامران آہستہ آہستہ اٹھا، کپڑے جھاڑے اور بولا، میں جانتا تھا تو یہی کرے گا۔ فرید نے ہیرا مضبوطی سے پکڑا۔ اب کیا کرے گا؟ خالی ہاتھ ہے تو۔ کامران نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور ایک چھوٹا سا چاقو نکالا۔ خالی ہاتھ کبھی نہیں ہوتا جو صبر کرنا جانتا ہو۔ فضا میں خطرہ پھیل گیا۔ اچانک ہیرا فرید کے ہاتھ میں ہلکا سا کانپنے لگا۔ اس کی روشنی مدھم ہونے لگی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ فرید گھبرا گیا۔ غار کی دیواروں سے ایک آواز گونجی، وہی بوڑھے کی آواز۔ میں نے کہا تھا، دھوکہ دیا تو ہیرا غائب ہو جائے گا۔ کامران رک گیا۔ فرید کی آنکھیں پھیل دیں۔ ہیرا آہستہ آہستہ دھندلا ہوا اور پھر غائب ہو گیا۔ صرف خالی ہوا رہ گئی۔ فرید کے ہاتھ کانپنے لگے۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ کامران نے تلخی سے ہنسا۔ ہم دونوں نے سوچا تھا ہم سب سے ہوشیار ہیں۔ وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ مگر اصل کھیل ہم سمجھ ہی نہیں پائے۔ غار کے اندھیرے میں اچانک روشنی پھیلی اور وہی بوڑھا ان کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ مگر اس بار اس کا چہرہ بدلا ہوا تھا۔ آنکھیں تیز، آواز گہری۔ یہ ہیرا کبھی تھا ہی نہیں۔ دونوں چونک گئے۔ یہ صرف ایک آزمائش تھی، بوڑھے نے کہا، تم دونوں کے دل دیکھنے کے لیے۔ فرید چیخ پڑا، تو ہم سے کھیل کیا گیا؟ بوڑھا مسکرایا، تم خود کھیل بنے۔ کامران اچانک ہنسا، ایک عجیب تھکی ہوئی ہنسی۔ بوڑھے نے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے، وہ رکا، پھر آہستہ بولا، تم دونوں ایک دوسرے کو دھوکہ دینے سے پہلے ہی ہار چکے تھے۔ فرید زمین پر بیٹھ گیا۔ اس کے ہاتھ خالی تھے، آنکھیں بھی۔ غار سے باہر نکلتے ہوئے دونوں خاموش تھے، نہ غصہ نہ بحث، بس تھکن۔ شہر واپس آ کر ان کے پاس کچھ نہ تھا، نہ پیسہ نہ عزت۔ ایک رات وہ پھر اسی چائے خانے کے باہر بیٹھے تھے۔ ہوا میں ٹھنڈ تھی اور دل میں خالی پن۔ فرید نے آہستہ کہا، ہم نے کبھی کچھ بنایا ہی نہیں، صرف چھینا۔ کامران نے نظریں جھکا لیں، اور آخر میں کچھ بھی نہ رہا۔ کچھ دن بعد سلیم نام کا ایک دکاندار، جسے وہ پہلے دھوکہ دے چکے تھے، مشکل میں تھا۔ اس کی دکان جل گئی تھی۔ لوگ دیکھ رہے تھے مگر کوئی مدد نہ کر رہا تھا۔ فرید اور کامران ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ یہ پہلا موقع تھا جب ان کے پاس انتخاب تھا، پھر سے فائدہ اٹھانا یا کچھ اور کرنا۔ کامران آہستہ سے بولا، چل کچھ واپس کرتے ہیں۔ فرید نے ہچکچاتے ہوئے سر ہلایا۔ وہ دونوں آگے بڑھے اور بغیر کچھ کہے ملبہ صاف کرنے لگے۔ سلیم نے حیرت سے دیکھا، تم؟ فرید نے نظریں نیچی رکھیں۔ اس بار کچھ لینے نہیں آئے۔ یہ کوئی بڑی تقریر نہیں تھی، مگر یہی ان کی پہچان بدلنے کا آغاز تھا۔ شام ڈھل رہی تھی۔ سورج کی روشنی ٹوٹی ہوئی دکان کے شیشوں پر پڑ رہی تھی اور وہ ہلکی سی چمک پیدا کر رہے تھے۔ فرید نے ایک ٹوٹا ہوا شیشہ اٹھایا۔ اس میں سورج کی کرن پڑی اور لمحہ بھر کو وہ ہیرا لگنے لگا۔ وہ رکا، غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے مسکرا دیا۔ کامران نے پوچھا، کیا ہوا؟ فرید نے شیشہ واپس رکھ دیا۔ کچھ نہیں، بس سمجھ آ گئی۔ ہوا میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی اور پہلی بار ان کے ہاتھ خالی تھے مگر دل نہیں۔ ٹوٹے ہوئے شیشوں میں ڈوبتا ہوا سورج ایسے چمک رہا تھا جیسے اصل ہیرا ہمیشہ سے وہیں تھا جہاں وہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اپنے دوست کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ اللہ حافظ۔